अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मीडिया टुडे में मैं हूँ आपकी होस्ट राबिया मिर्ज़ा। आपको खुशामदीद कहूँगी और आज हम मेहमान बने हैं सैयद आतिफ रिजवी साहब के, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आज हम यहाँ पर मौजूद हैं और स्पेशली हम यहाँ प्रोग्राम करने आए हैं और बहुत शुक्रिया अदा करेंगे इनके कीमती वक्त का। हमने पहले इनसे, क्योंकि डॉग्स के लवर है, जर्मन शेफर्ड्स के ऊपर से हमने बहुत प्रोग्राम किए, लेकिन आज जर्मन शेफर्ड या डॉग के लिए हम प्रोग्राम नहीं करने आए। औरत मार्च के हवाले से इनकी ओपिनियन, इनकी राय लेने आए हैं। मेरे साथ मिसेस आतिफ रिजवी भी बैठी हुई हैं और मेरे साथ आतिफ रिजवी साहब भी बैठे हुए हैं। और आज बाकायदा आगाज करते हैं 8 मार्च, औरत मार्च, मेरा जिस्म मेरी मर्जी। ये स्लोगन्स हैं, डिफरेंट स्लोगन्स हैं और इनकी क्या डेप्थ है, ये स्लोगन्स क्यों बनाए गए हैं, क्या औरत का तहफ़्फ़ुज़ सिर्फ 8 मार्च को ज़रूरी होते हैं, क्या औरत ही हकदार है, ये हरासमेंट का शिकार खाली औरतें ही होती हैं, बच्चे या मर्द नहीं होते। ये सारी गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम कहेंगे और इन्हें वेलकम कहेंगे अपने प्रोग्राम में। कैसे हैं? जी, मैं वालेकुम सलाम। मैं आतिफ रिजवी तमाम देखने वालों को शुक्रिया अदा करता हूँ, सलाम पेश करता हूँ और आपका भी शुक्रिया अदा कि आपने वक्त दिया और हमें खिदमत का मौका दिया। दूसरी बात यह है कि देखिए, सबसे पहले तो इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो हमें ये समझना है कि औरत, लफ्ज़ औरत का मतलब क्या है, औरत क्या है। यानी क्या ये कोई खेल है, या कोई मजाक है, या कोई हदीस है, कोई आयत का हिस्सा है। औरत है क्या? हमने असल में प्रॉब्लम हमारे माशरे में ही हुई है, हमने औरत को ही नहीं समझा, औरत के मकाम को ही नहीं समझा, खुद औरत ने औरत के मकाम को नहीं समझा, ना कुरान के जाविये से और ना बदमाशी के जाविये से। मैं अक्सर लोगों को मिसाल देता हूँ, ये जो आंधियां तेज चलती हैं और दरख्त गिर जाते हैं, इसने गुनाह किया होता है, अल्लाह उसको सजा देता है, अजाब डालता है, उसको गिरा देता है। लोगों को समझ भी नहीं आता। पैगंबर रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद इंतकाल फरमा गई, पैगंबर ने इम्तिहान दिया, हम पैगंबर से बढ़कर तो नहीं। ये दुनिया बेसिकली एक इम्तिहान है। मैं सबको ये बात कहता हूँ, औरत के लफ्ज को पहले तो समझे, कॉन्सेप्ट को समझे, औरत है क्या। आप एक बकरी ले आते हैं, उसको बड़ा अच्छा चारा खिलाते हैं, भैंस ले आते हैं, बड़ा अच्छा चारा खिलाते हैं, घोड़ी ले आते हैं, बड़ा अच्छा चारा खिलाते हैं। क्यों? क्योंकि उससे बच्चा मिलता है, नस्ल की अफजाइश होती है। आप हमें सबसे पहले तो ये समझना है कि औरत का एक जुमला आपको देता हूं, पैरों के नीचे से कयामत जमीन निकल जाएगी लोगों। खुदा की नुमाइंदगी कर रही है औरत। पहले ये तो समझे, औरत क्या कर रही है? खुदा की नुमाइंदगी कर रही है। खल्क किसकी है? मैं इंटरप्ट करना चाहूंगी। औरत की नुमाइंदगी, आप जाए 8 मार्च को देखें, खवातीन का वाकया, टाइट्स पहनोगी, टैक्स पहनोगी, टी शर्ट पहन के आऊंगी, 8 पॉइंट्स बनाए हुए हैं, आपने देखा? जी जी, इंतहाई शर्मनाक और अफसोस के साथ जो है मैं तो देखना तो दूर की बात, मैं सोचना भी नहीं चाहूंगी। ये मॉडर्निज्म और ये औरत की आज़ादी, औरत के हकूक, इस्लाम से ज्यादा औरत को किसी ने प्रोटेक्ट किया और हकूक दिए। औरत को अल्लाह ने यहाँ तक कहा है कि रोज़े क़यामत औरत से किसी चीज का हिसाब नहीं होगा सिवाय औलाद की तरबियत के। ये नहीं पूछा जाएगा शौहर का ख्याल रखा तो अपनी सास का रखा, नहीं, औलाद की तरबियत, ताकि मजहब और इंसानियत को लेकर वो जो एक बच्चा जो एक औरत पर बांध चढ़ाती है वो चीज आगे मुंतकिल की जा सके। अरस्तु जो इतने, ये नाम जो है छुपा हुआ नहीं है, इतने बहुत बड़े फिलोसफर भी गुजरे, उनका कहना था कि मुझे एक पढ़ी लिखी माँ दे तो मैं एक पढ़ा लिखा माशरा दूंगा। औरत कहाँ स्टैंड कर रही है, औरत का क्या मकाम है। इस्लाम को देखिए, इस्लाम को हटा दें, क्रिश्चियनिटी में, किसी भी मजहब में देख लें कि उनको औरत को कितना प्रोटेक्शन हासिल है। ये सड़कों पर आके प्रोटेक्शन हासिल करेंगे इस तरह के गंदे स्लोगन्स के साथ। स्लोगन्स आपने देखा, माय बॉडी माय चॉइस, मेरा जिस्म मेरी मर्जी। क्या इसका मतलब है? मैं आपको कहा कि मैं ये सोचना भी नहीं चाहती ये कि ये जो कर रही हैं हम औरतों के लिए इंतहाई शर्म का बायस है, शर्मनाक है, और मैं तो इसके अगेंस्ट हूँ। आप इसके बजाय अपनी करेक्शन करें, आप इल्म हासिल करें, आप देखें आपको मजहब क्या कह रहा है, आपको माशरे में क्या मकाम हासिल है। आप अपनी जुस्ती इन सब चीजों से, यानी कि आपको जरा सी भी कोई शरई रुकावट आपको अगर रोक रही है, आपका कोई कानून आपको रोक रहा है, तो वो आपको हेजिटेट कर रहा है, आपको
اریٹیٹ کر رہا ہے کہ آپ اپنی مرضی صرف اپنی تسکین کے لیے عورت کو خدا میں نے کھانا گرم نہیں کروں گی، میں بچے پیدا نہیں کروں گی، میں اپنی مرضی سے بچے پیدا کروں گی، تو دوپٹہ میں آنکھوں پر باندھ لو، میرا دوپٹہ اتارو آنکھوں پر باندھ لو، میں آوارہ میں بدچلن، یہ سلوگنز ہیں. یہ خواتین اپنے تحفظ کے لیے 8 مارچ کو دھرنا دے رہی ہیں. ہنسی آ رہی ہے، افسوس ہو رہا ہے، کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں وہیں سے واپس بات شروع کروں گا. دیکھیں سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ یہ سمجھ لیں کہ یہ خلقت کس کی ہے؟ خدا کی، میری آپ کی نہیں ہے. یہ ملکیت، یہ جو نظام ہے، خلقت خدا جب ہم لفظ استعمال کرتے ہیں، خدا کی نمائندگی کر رہی ہے عورت کی. اچھا اب سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ میں کسی کو قتل کر دیتا ہوں، بڑا آسان ہے، میں قاتل ہوں، مجھے قاتل کہنا بہت آسان ہے. کن حالات میں عدالت کی زاویے سے جب ہم نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں تو عدالت یہ دیکھتی ہے ٹھیک ہے مجرم ہے، مجرم ہو گیا، کن حالات میں اس نے فلاں کو قتل کیا، وہ حالات بھی تو دیکھیں. ہم آج اگر عورت کو سڑک پہ نکل آئیے تو اس کے ذمہ دار بھی ہم خود ہیں. مغرب میں میری ساری زندگی دیسوں پردیسوں میں گزری ہے، وہاں بیچ کے کنارے میں ننگی عورتیں پڑی ہوتی ہیں، دیکھتا کوئی نہیں، نہ کوئی ہاتھ لگاتا ہے، نہ کوئی دوسری بات کر رہا ہوتا ہے. کیوں نہیں دیکھتا؟ وائی؟ ریزن ہے اس کے فرسٹریشن نہیں ہے. بات مذہب کی نہیں ہے، مذہب ایک بہت بڑی چیز ہے، وہ سب سے اوپر ہے. یہ نیچے کی چیز ہے، میں نیچے سطح میں بات کر رہا ہوں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں یہ 8 مارچ کی خواتین یہ رائٹ پہ ہیں؟ رائٹ یا رانگ تو دوسری بات ہے، سب سے پہلے ہم نے کانسیپٹ کو سمجھنا ہے کہ یہ ننگی کانسیپٹ اگر ہے. آ جائیں، یہ ننگی آ جائے، وہاں پر ننگی عورتیں پڑی ہوئی ہوتی ہیں لیکن ان کو دیکھتا نہیں. یہاں پر یہ ننگی ہو رہی ہیں، ننگے الفاظ یوز کر رہی ہیں، تو ان کا کیا ہوگا؟ سب سے پہلے تو بات ہے کہ ہم نے اس عریانیت کو ختم کرنے کے لیے سب سے جو بنیادی چیز ہے، جو ایلیمنٹ، جو اس کا کہتے ہیں نا بون آف کنٹینشن، فساد کی جڑ، اس کو ختم کریں. اس کی طرف کوئی توجہ نہیں کر رہا، وہ ہے فرسٹریشن. کن وجوہات کی بنا پر انسان فرسٹریشن ڈیولپ ہو رہا ہے؟ سب سے پہلے جو فرسٹریشن کا آغاز ہے وہ گھر سے ہوتا ہے، تربیت. آپ کا بچہ ایک پین جب چوری کر کے لے آتا ہے، ماں اور باپ نے اس کو روکا کہ تم کیوں چوری کر کے لے کر آئے؟ وہاں پہ اگر اس کو روک دیں کہ تم نے قلم چوری کر کے لایا، واپس جائیں اس کے پیسے ادا کریں، تو وہ بچہ کبھی فرسٹریشن کا حصہ نہ بنتا نہ پھیلاتا. ہم نے فرسٹریشن کو فروغ دیا. بات کہنے کو تربیت کی یاد ہے، بات تربیت کی، جو آپ نے میری بیگم صاحبہ نے بھی بات کی، بات تربیت کی آ گئی. انہوں نے بالکل درست فرمایا کہ تربیت سب سے پہلے آغاز تربیت کا. گھر سے. دیکھیں بات یہ کسی کو مجرم کہنا، غلط کہنا بہت آسان ہے. کریکشن کے لیے کیا اقدامات کیے گئے؟ لیکن طریقہ کار انسان کا کیسا ہے وہ تو خود پہ ڈیپینڈ کرتا ہے دیکھیں نا. طریقہ کار، دیکھیں بات یہ ہے کہ جب میں آپ کا گلا پکڑ لیتا ہوں، آپ کو سانس آنا بند ہو گیا، پھر آپ بجلی کی تار کو بھی پکڑ لیں گی. فرسٹریشن اپنی شوہر سے نکالنی ہے. جی میں کھانا نہیں گرم کروں گی، بچے اپنی مرضی سے پیدا کروں گی. وہ مرد جو عورت کو ایک پورا فری ہینڈ دیتا ہے، جاتا ہے کہ جاؤ جی پڑھو یا جاب کرو، سب سے پہلے عورت ٹارگٹ کرتی ہے اسی خاتون اپنے شوہر پہ، اس کی عزت پہ، یا باپ کرتا ہے یا بھائی کرتا ہے ان کی عزت پہ. کہتے ہیں کہ عورت، مرد اگر اس دنیا میں سر اٹھا کے اگر چلتا ہے تو اس کی اپنی گریٹنیس نہیں ہوتی، اس کی گھر کی عورت کی گریٹنیس ہوتی ہے. وہ اتنی طریقے سے چلتی ہے، عمدہ طریقے سے رہن سہن رکھتی ہے کہ اس کا مرد سر اٹھا کے چلنے پر فخر محسوس ہوتا ہے. کیا آپ اس بارے میں میرے سے متفق ہیں یا نہیں؟ پاکستان کی میں سے آپ مجھے بتاتے ہیں کتنے فیصد مرد جو سے ہیں اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا رویہ رکھتے ہیں، اپنی بیٹیوں کے ساتھ اچھا رویہ رکھتے ہیں. گھر آتے ہیں تو تھپڑوں کی بارش، باتوں کی، تانے مانوں کی بارش، باہر سویٹ آرٹس، گرل فرینڈ کی بیوٹیفل کلر کی جو وہ خوبصورت کلر کی لپسٹک اور ان کو ڈریسز اور ان کو ٹائٹ پینٹس پہنوا کے بڑا انجوائے کرتے ہیں. اپنی بیوی جب ٹائٹ پینٹ پہنتی ہے آپ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. بات یہ ہے کہ آپ یہ تو دیکھیں کہ آپ ایک بیوی کو، اپنی بیوی کو آپ آگے جناب صرف دھو، سارا دفتر کا جو فرسٹریشن ہے، ڈپریشن آپ نے بیوی میں نکال دیا. ٹھیک ہے، وہ بیچاری واٹس ایپ پہ میسج کری، آپ کے ذہن میں پہلا جو ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ جناب وہ میسج اگر کر رہی ہے تو وہ اپنے بوائے فرینڈ کو ہی کر رہی ہو سکتی ہے. یار یہ ممکن ہے کہ اپنے بھائی کو میسج کر رہی ہو. میں نے آج تک میری بیوی کا واٹس ایپ پہ بھی نہیں دیکھا، مجھے ضرورت نہیں، کیونکہ میں نے اس کو، میں بتاتا ہوں، ہم اللہ کا شکر، یہ بات کہنے کی مقصد یہ ہے کہ آپ بتائیے گا، میں ان کی اصلاح نہیں کروں گا، میں اصلاح اپنی کروں گا. میری اگر میں ٹھیک ہوں تو میری بیوی کا ہیرو میں رہوں گا، جب میں غلط ہوں تو میری بیوی کا کوئی اور ہیرو بنے گا. آپ بنیاد کو تو دیکھیں، کیا مرد نے کبھی پیار سے آگے بیوی کو یہ پوچھا؟ سارا دن کے بعد اپنی صرف ڈپریشن اور سارا آتے اس کے اوپر تھوپ دیتے ہیں. اس کو آگے پیار سے پوچھا، سویٹ ہارٹ، میری جان، جو ڈائلوگ ہم باہر الفاظ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، بات ہے کہ گھر آ کے کبھی اپنی بیوی سے بھی وہ کلمات استعمال کیے کہ سویٹ ہارٹ، میری جان، مائی ڈارلنگ، کیسا تھا تمہارا دن، کیسا تھا، ہاؤ واز یور ڈے،
آج کیسا کیا, کیسا بچوں کے ساتھ کیا کیا, آپ آ کے اس کو برسات کر دیتے ہیں. عذاب بنائی ہوئی ہے, بیٹی ہے تو اس کے لیے عذاب ہم نے ڈالا ہوا ہے, خود آپ نے گرل فرینڈ رکھی ہوئی ہے, اور بیٹی جب بوائے فرینڈ رکھتی ہے تو آپ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. یہ ویسے یہاں پر انٹرویو میں بات کریں گے, باقی اس طرح کا ان کا نہیں, بہیویئر he is very homely. بہت زیادہ. آج تک ہم لوگوں کے جو بھی فیملی فرینڈز ہیں ہمارے کمبائن ہیں, یہ نہیں پتا ہوتا جب ہم بیٹھے ہوتے ہیں کہ ان کی طرف کے سائڈ کے ہیں یا میرے. ہم لوگ کے کمبائن فیملی فرینڈز ہیں, اور ان کی کبھی سے بھی آؤٹ گوئنگ, ہم جہاں جاتے ہیں فیملی کے ساتھ آپ انہوں نے کہا آپ کا وہ واٹس ایپ نہیں چیک کرتے, نہیں, کبھی سے نہیں پتا. آپ کبھی چیک کرتی ہیں, آپ کو پتہ ہے ان کے میں تو بیوی ہوں, میں سم ٹائم کبھی ہو بھی جاتا ہے کہ اب ضرورت سے زیادہ اگر بیٹھے ہیں تو میں کہوں گی کیا کر رہے ہیں. لیکن اب پتہ ہے کیا, میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ سارا دن عورت کام کر رہی ہوتی ہے, مرد کو اس وقت نظر نہیں آتا کہ سارا دن کام کر رہی ہے, لیکن 5 منٹ اگر موبائل اٹھا لیتی ہے تو سارا دن بھی موبائل یوز کرتی ہے. اس کی کیا بات ہو رہی ہے وومنس کا, یہ جو 8 مارچ کو آ رہا ہے اس کے حوالے سے, یہ ساری باتیں جو ہیں بالکل ٹھیک ہیں, لیکن ان کا جو وے آف ٹاکنگ ہے, جو اسٹائل کو جو انہوں نے اڈاپٹ کیا ہے نا, ایکچولی وہ چیز غلط ہے. اس طرح سڑکوں پر آ کے اور گندے قسم کے آپ بورڈز پکڑ کر, اور وہ اپنے آپ کو خود ہی اتنا ذلیل کر دیا. آپ, میں ان کے عمل کو غلط کہہ رہی ہوں, ان کے رائٹس کو میں غلط نہیں کہہ رہی, یہ میں کریکشن اس میں کرنا چاہوں گی, وہ صحیح ہیں. دیکھیں ہمارے گھروں میں, ہمارے اس معاشرے میں یہ مردوں کا معاشرہ ہے, آپ کو بڑے اچھے طریقے سے ٹھیک ہے. پاکستان میں جو کلچر ہے یہاں پہ مرد ڈومینیٹ کرتا ہے, بٹ جو ان کا جو اپنا ایکسپریس کرنے کا, اپنی فیلنگس کا, اور اپنا جو وہی آپ نے جو بات کی کہ جو ان کی فرسٹریشن جو ہے نا, وہ جو نکالنے کا ہے نا طریقہ, وہ انتہائی غلط ہے, جس کی وجہ سے, کیونکہ یہ اسلامی معاشرہ ہے, آپ چاہیں یا نہ چاہیں. میں اس بات پہ بھی میں بات کروں گی. کہتے ہیں نا کہ عورت سب سے زیادہ اگر برباد کرنے والی عورت کی بربادی کا, تو 100 میں سے 1000% ایک عورت ہی عورت کا گھر برباد کرتی ہے. عورت جو اپنے تحفظ کے لیے نکلتی ہے, وہی عورت دوسری عورت کا گھر بھی برباد کرتی ہے. کیا کہیں گے جی, میں ایک تھوڑا سا ان کے بات میں ایک اور ان ایڈیشن ایک بات کہنا چاہوں گا. بات یہ کہ جو انہوں نے بات کی, دیکھیں ایگزیکیوٹ کرنے کا طریقہ کار غلط ہو سکتا ہے, لیکن یہاں پہ بات یہ ہے کہ محبت, پیار, شفقت ایسی چیز ہے جو کہ پتھر پھاڑ دیتی ہے. اگر کسی کا سکھلانا پتھر پھاڑ سکتا ہے تو محبت بھی پتھر پھاڑ سکتے ہیں. محبت پتھر کیا, محبت نے آج تک پہاڑوں کو چیر دیا, تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں. بات واپس اس بات کو پڑھاتے ہیں. بات یہ ہے کہ زور اور زبر ہمارے کلچر, ہمارے مذہب میں نہیں ہے. ہمیں فرنگی کہتے ہیں, یہود کہتے ہیں, آل یہود ہمیں کہتے ہیں اسلام تلوار کے زور پر. ہم کہتے ہیں نہیں, اسلام اچھی مورل جو ہے نا پریکٹس کے اوپر پھیلا ہے. ٹھیک ہے, رسول خدا, آپ نے وہ بوڑھی عورت کا واقعہ سنا ہوگا جو کہ جب گزرتا کرتے راستے میں کچرا پھینکا کرتے تھے. ایک دن کچرا نہیں پھینکا رسول خدا, اس کی خیر خبر کے لیے چلے گئے, وہ متاثر ہو کے اسلام لے آئی. اب یہاں پہ مجھے کو بتائے کوئی یہودی, آل یہود مجھے بتائے کیا جبر پہ پھیلا؟ اس نے جو اسلام قبول کیا, کہ رسول خدا نے تلوار دکھائی, اس نے اسلام قبول کر لیا. اگر وہاں پہ اس مجمع میں جا کے حکومت کا رول ہے, جو انسانی تحفظ اور جو تنظیمیں ہیں, ہیومن رائٹس کی اس طرح کے جو لوگ ہیں, مین جو رول ہے, ان کو وہاں پہ جانا چاہیے, بات کریں, سمجھائیں پیار سے, نہ مذہب سے نہ ڈنڈوں کے ساتھ. کانسیپٹ کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی جائے تو سارا کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے پیار سے. جیسے تلوار, اسلام تلوار کے زور پر نہیں پھیلا, یہ چیز بھی جو سی ہے یہ ٹھیک ہو سکتی ہے. صرف اس بات پہ تنقید, میں یہ نہیں کسی کے نہ میں سپورٹ میں بات کر رہا ہوں, نہ فیور میں بات کر رہا ہوں, نہ میں اپوز کر رہا ہوں. میں صرف ایک بات کر رہا ہوں کہ کانسیپٹ کو ٹھیک کیا جائے, کاؤنسلنگ کی جائے, محبت کے ساتھ, احسان کے ساتھ, پیار کے ساتھ سمجھایا جائے, سکھلایا جائے, تربیت دی جائے. واپس آتے ہیں گھر خراب کرنے کی بات. میں دین اگین بات آپ کو کہوں گا, اور کسی کا گھر نہیں خراب کرتے. فرینکلی اسپیکنگ, یہاں مرد میرے خلاف ہو جائیں گے, یہ جھوٹا بہت بڑا. آپ جانے دیں اس پر عورت ہو نہیں, جائے گی, بات لمبی ہو جائے گی. میں چھوٹی سی بات کرتا ہوں. خواتین اٹیک کی شادی شدہ مردوں میں کرتی ہیں, ان کو پتہ ہوتا ہے کہ بال بچے دار ہے, شادی شدہ ہے, اور ہی از اے ویری لونگ ہسبینڈ, لیکن پھر بھی وہ اس کے باوجود وہ اس بندے کو اٹیک کرتی ہیں. زیادہ تر خواتین ان میرڈ کو چھوڑ کے میرڈ لوگوں کے اوپر اٹریکٹ ہوتی ہے. کیوں ہوتی ہے؟ یہاں پہ میں ایک بات کرتا ہوں, میری بہنوں کے ساتھ کتنے لوگ مرد بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کئی دفعہ کئی اوکیزن میں انہوں نے آگے سے اسٹریٹ شٹ اپ کال دی. بندہ نہیں دے سکتا, بندہ نہیں دے سکتا.
बंदा तो कोई काम करने वाली उसको आगे मुस्कुरा के देख लो तो उसके साथ भी फ्लैट हो गया। अब बात ये है कि अगर सिर्फ सारे जो मामलात हैं वो औरत के लिए हैं, सारी तहजीब, सारा मजहब, सारी रुकावटें, सारा कुछ औरत के लिए है, भाई आप खुद करें, औरत को जिम्मेदार ठहरा दिया कि औरत घर खराब करेगी। भाई आपने मुंह में गुलाब जामुन रखा हुआ था, आपने उसको, हाँ उसने आपको हेलो बोली तो आपने हाय बोल दिया। मर्द भी हैरेसमेंट का शिकार होते हैं। पिछले दिनों मर्द को एक फेसबुक की दोस्ती हुई और एक लड़की समझ के गया, आगे ट्रांसजेंडर निकला, उन्होंने उसकी बरहना वीडियोस बनाई और फिर उसको ब्लैकमेल किया। क्या मर्द भी हैरेसमेंट का शिकार होता है? लेकिन वो औरत नहीं थी। दूसरी बात ये, मैंने आपको बात बताई, बात ये है कि आप छोटे 5 साल के बच्चे बन जाएं कि जी मुझे पता नहीं था, तो वो अलग बात है। लेकिन समझदारी की बात ये है, इंसान को, मर्द खास तौर पे जो दुनियादारी करता है, सारा सुबह से शाम तक बात करता है, उसको मालूम चल रहा होता है कि क्या बात हो रही है, किस जाविये से बात हो रही है, अपने आप को रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है, ठीक है। तो बात यह है कि इस्लाह पहले अपनी करे, मर्द इस्लाह करे पहले अपनी। इस मुआशरे में जो फ्रस्ट्रेशन और सारा बेड़ागर्क हुआ वो औरत की वजह से नहीं हुआ, माजरत के साथ, ना मैं औरत की वकालत कर रहा हूँ, मैं सिर्फ मेरिट पे बात करूँ। आज अगर मर्द ठीक हो जाए तो सारा मुआशरा खूबसूरत हो जाएगा। सबसे बेहतरीन आपको पसंदीदा स्लोगन कौन सा लगे? अगर आपको स्लोगन्स का नहीं पता तो मैं आपको गिन के बता देती हूँ। मेरा जिस्म मेरी मर्जी, खाना खुद गरम कर लो, बच्चा तुम्हारी मर्जी से नहीं पैदा करूंगी, और मैं आवारा, मैं बच्चलन, इतनी दुकानें इतनी बड़ी, और मैं न जाने एक मेल पर्सन मैं नहीं बता सकती कितने नंगे नंगे गंदे गंदे स्लोगन है। आपको उसमें से कौन सा स्लोगन पसंद? मैं अगर आपकी वालदा को गाली दूंगा तो आपको कैसा फील होगा? मैं पलट के 10 दूंगी। थैंक यू। और अगर आपकी माँ को कत्ल ही किया हो मैंने, तो फिर मेरा नाम आप किस जगह पे लिखेंगे? अपने पैर की तलवे पे लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे? कातिल जाहिर है कातिल ही होगा। क्या किसी की रूह को ज़िबा करना कत्ल नहीं? मुझे इतनी बात बता दें, किसी ने रूह को ज़िबा कर दिया, पीछे क्या रह गया बात? लेकिन इस वक्त जो एहतजाज हो रहा है, जो प्रोटेस्ट हो रहा है, या जो धरना वगैरह व्हाटएवर, मैं तो स्टडी ही नहीं करती ना इस तरह की पोस्ट वगैरह के पास से भी नहीं मैं गुजरती हूँ, क्योंकि ये रिडिकुलस, जब आपका एक तरीका ही ठीक नहीं है, तो ये सब सारी चीजें जो ये कह रहे हैं वो सब अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू फिर वही आ जाता है कि किसी की माँ को कत्ल किया है या व्हाटएवर जो भी है, तरीका का। मैं आपको एक बात कहता हूँ, 8 मार्च को मुझे वहां पे बुला लें, मैं दावा नहीं करता, इस फकीर का इतना साधना से मैं रब से दुआ करता हूँ, ये फकीर वहां पे चला जाए, काउंसलिंग की जितनी दुनिया वहां पे मौजूद है, मैं दावा नहीं करता, मैंने जिंदगी सारी दुनिया में दावा नहीं करता, मैं अल्लाह से रब से हाथ जोड़ के सिर्फ दुआ करता हूँ परवरदिगार के फकीर वहां पे पहुंच जाए, तो मैं कहता हूँ प्राइम मिनिस्टर से लेकर प्रेसिडेंट से, प्राइम मिनिस्टर से लेकर नीचे वाला बंदा तक देखेगा कि फकीर ने जादू कर दिया वहां पे। सिर्फ बात तरीके से समझाने की है, उनको एग्जीक्यूट करना नहीं आ रहा है। दीन की डेप्थ को जानते हैं। मैं आपको सिर्फ इस टाइम ये बात कहना चाह रही हूँ कि जितनी मुश्किलात आप आज की खवातीन पे कह रही हैं, उससे कहीं ज्यादा हमारे दौर, पिछले दौर में खवातीन पे होती थी, इतनी होती थी हमारे नबियों पैगंबरों की, हमारी सैयद जादियों के ऊपर होती थी। उन्होंने तो कभी नहीं कंडेम किया, उन्होंने तो नहीं कहा कि औरत मार्च होनी चाहिए। मेरे ख्याल में ये तो कुछ भी नहीं है उसके बराबर। तो हमारा दीन हमें क्या सिखाता है? औरत को बेसिकली अल्लाह ताला ने बड़ी मजबूत रूह पैदा की है, औरत को बर्दाश्त करने वाली रूह पैदा की है। तो हम धरने दे रहे हैं, हम बैनर्स उठा रहे हैं, मेरा जिस्म मेरी मर्जी है, गड़ के मर जाना चाहिए ऐसी औरत को। क्या कहते हैं? आपने जिस मुआशरे का हवाला दिया, उस मुआशरे में औरत को दफन कर दिया गया, ज़िबा कर दिया गया, जलील नहीं किया गया, और दुआ की गई जमीन फटे और हमारी इज्जत बच जाए और हम यही समाज हैं। देखें, कत्ल किया गया, मिट्टी में जिंदा दबा दिया गया, लेकिन जलील नहीं किया गया। आज जितना आपने किरदार कशी की है, जलील की औरत को उस मुआशरे में जलील नहीं किया गया, औरत फट गई है। कि ये जो प्रोटेस्ट में सारी आई हुई है, इनमें से शायद 10% होंगी जिनके साथ ये सब कुछ हुआ, बाकी सब डिफेंस की खवातीन है, अच्छे अच्छे पोश इलाकों में से आई है और अपनी फ्रेंड्स के साथ गेट टुगेदर्स हो रहे हैं वहां पे, बस प्लेइंग कार्ड्स उन्होंने पकड़े हुए और जस्ट उनकी वो सेटिंग है और वो फिर आज शाम को आ जाएंगी। लेकिन औरत का जो एक मकाम है और जो एक इज्जत है उसको तार तार करेंगी और वो घर चली जाएंगी। क्या वहां पर, मेरा ये सवाल है, वो मैं इस मार्च के बिल्कुल अगेंस्ट नहीं हूँ अगर वहां पर सिर्फ और सिर्फ जो जिन खवातीन के साथ किसी भी किस्म की ज्यादती या वो चीज हुई वो वहां पर बैठी हुई हो तो वो अच्छी लगती है।
ये आप अपनी एयर कंडीशन गाड़ियों से निकलेंगी यार, मेकअप लगाए हुए, हाथ में आपने फोन पकड़े हुए, और आके आप इस तरह के फोश किस्म की चीजें फैला के औरत की इज्जत को तार तार करके गुजर जाएंगे। आज का ये था धुआंधार इंटरव्यू। उम्मीद करती हूँ कि आप तक मैसेज पहुंचा होगा मिसेस आतिफ रिजवी साहिबा का और मिस्टर आतिफ रिजवी साहब का। बहुत शुक्रिया इनके कीमती टाइम का। इंशाल्लाह 8 मार्च तक मजीद मैं विजन क्लियर करूंगी कि औरत मार्च है क्या, ये घर की औरतें बाहर क्यों निकल रही हैं, क्यों धरने दे रही हैं, क्यों एहतजाज कर रही हैं, क्या इनका एहतजाज घर नहीं बनता। हाजिर होंगे नए प्रोग्राम में। राबिया मिर्जा को मीडिया टुडे से इजाजत दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। अब दोबारा नहीं कहना मेरा जिस्म मेरी मर्जी, क्योंकि अल्लाह का अजाब आता है और जब अजाब आता है तो कोरोना आता है। फिर मर्द क्या औरत क्या मुंह पे नकाब होता है। कहे मेरा जिस्म मेरे अल्लाह की मर्जी, मेरी सांस मेरे रब की मर्जी। अल्लाह हाफ़िज़।